औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम। जिन जान पाकिस्तान जी, जिन जान पाकिस्तान जी, ईरान की और अमेरिका की जोरों से जंग शुरू हो गई। मैंने आपको पहले ही कहा था, माफी चाहता हूं कि ये जंग खत्म नहीं होगी, तो अब फिर शुरू है। और ये अल्लाह ताला करे, हम तो ईरान के साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। ईरान हमारा मुसलमान मुल्क है, भाई हैं हमारे और हमारे पड़ोसी हैं, तो इसलिए हमारी तमाम हमदर्दियां ईरान के साथ है। जिन जान पाकिस्तान जी, अब मसला ये है कि पाकिस्तान के हालात कैसे सुधर सकते हैं, ये कौन सुधारेगा? कौन पाकिस्तान को इस वक्त जो ये दलदल में धंसा हुआ है, इसको कौन निकालेगा? अल्लाह के बाद पाकिस्तानी अवाम। जो आप फैसला करेंगे पाकिस्तान के हक में, वही बेहतर होगा। जिन जान पाकिस्तान जी, ये बात मेरी आप याद रखें। फैसला आपने करना है, ये सब आप पर डिपेंड है। समझ रहे हैं आप कि आप क्या फैसला करते हैं? आपके सामने है जो मुल्क के हालात हैं। महंगाई परेशान कर रही है गरीबों को, सफेद पोशों को, वो आपके सामने है। और उसके बाद ये जो सीसीडी के पैरा फोर्स के ये जो जुल्म है, ये भी नाकाबिले बर्दाश्त है। किसी शरीफ कंट्री में ऐसा नहीं होता, जो कि शरीफ कंट्री से मुराद है कि जो जहां जमहूरियत हो वहां ऐसे काम कब होते हैं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, इन्होंने निजाम को बिगाड़ा हुआ है और आप ठीक करेंगे और कोई नहीं। अल्लाह ताला की मेहरबानी से, उसकी रहमत से इंशाल्लाह आप इस निजाम को बदलेंगे। और आपको बदलना चाहिए, आपका हक है। आजादी आपका हक है। ये आजादी तो है नहीं। आप समझते हैं कश्मीर में क्या हो रहा है, आपको सब पता है। सोशल मीडिया आपको बताता है। ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, ये तो बिल्कुल ही बात नहीं करेगा, इसलिए कि इन्होंने, ये सारे दिहाड़ीबाज हैं। इन्होंने तो दिहाड़ियां लगाई हुई हैं और इन्होंने कभी सच्ची खबर नहीं देनी। वो ही खबरें देंगे वो जो इनको इजाजत है। ये वो खबरें देते हैं, हालांकि सारा इनको पता है हर चीज का, लेकिन ये परों पे पानी नहीं पड़ने देते। ये कैसा वाकया हुआ जिसे दबाया जा रहा है? ओपन एंड शेड केस है, वो रजादार इन्वॉल्व है, कैसे कैसे उससे बचा रहे हैं। जिनमें बचाने वाले एंकरों में सबसे सरे फरिश्त वो मंसूर लौंडा है, उसके बाद गरीदा फरूकी है, फिर बेशुमार है, आपको पता है। तो ये है जिन जान पाकिस्तान जी। पाकिस्तान में निजाम उस वक्त बदलेगा जब आप नीयत कर लें कि हमने बदलना है। और इंशाल्लाह आपकी नीयत है, ये मैं जानता हूं, लेकिन आपको डराया गया हुआ है, आप डरते हैं। तो डरना कोई ऐसी बात नहीं, डरना चाहिए। मौत से हर आदमी को डर लगता है। जिसको डर नहीं लगता वो हजरत अली करमुल्लाह वजह रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो ये समझते थे कि मौत मेरी मुहाफिज है। ये आपको मैं बता दूं, जो ये समझेगा ना कि मेरी तो मुहाफिज मेरी मौत है, वो नहीं डरेगा मौत से। वरना हर कोई मौत से डरता है। जिनको ये नहीं पता, जिनका ईमान इस बात पर नहीं, तो इस बात पर जब ईमान आ जाएगा, इनकी आप दिजियां उड़ा देंगे, कसम अल्लाह पाक की। इनकी क्या जुर्रत है गद्दारों की कि आपके सामने खड़े हो जाए? ये सब गद्दार हैं जिन जान पाकिस्तान जी। पाकिस्तान को लूटने वाले, बेचने वाले, पाकिस्तान की अवाम का हक खाने वाले,
سور اور حرام کا کھانے والے ہیں خود. اپنی بچوں کو، اپنی اولادوں کو انہوں نے حرام کھلا کھلا کر، سور کھلا کھلا کر انہوں نے ان کی پرورش کی ہے. تو یہ جن جان پاکستان جی کب تک نظام چلے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لانگ ٹائم نہیں ہے. انہوں نے 4 سال گزار لیے ہیں نا. یہ سب سے خطرناک پاکستان کی ہسٹری کے ہیں یہ 4 سال. اب آگے کیا ہوگا یہ اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں. مجھے تو جو نظر آ رہا ہے میں نے آپ کو بتایا کہ انقلاب آئے گا. اب جو بلوچستان میں ہو رہا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا. کوئٹہ تھا، وہاں بھی یقین جانے حکومت BLA نے قبضہ کر لیا ہوا. یہ بس اپنی چھونیوں تک اور اپنے ان علاقوں تک قائم ہے جہاں ان کے، ورنہ وہ تو ان کے بندے مارتے ہیں، باقی کچھ اٹھا کے لے جاتے ہیں. یہ ان کا طور طریقہ ہے. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ جن جان پاکستان جی بیٹھیں ٹیبل پہ، ان کے ساتھ نیگوسیشن کریں تاکہ ان کا حق ان کو دیا جائے. ان کا حق نہیں ملتا. جہاں سے سوئی گیس نکلتی ہے وہیں لوگ جو ہیں وہ لکڑیاں جلاتے ہیں. یہ کیا بات ہے؟ جو مدنیات ہے ہماری ساری بلوچستان میں ہے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ خزانہ ہے. اب اسے علیحدہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ غلط ہے جن جان پاکستان جی. بلوچستان ہے تو پاکستان ہے. یہ تو ہمارا بازو کاٹنے والی کا بات ہے. دونوں ہمارے تو، ہم تو نہیں یہ برداشت کر سکتے. اور یہ جو جن کے بس میں ہے کہ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں وہی برداشت کر رہے ہیں. جن جان پاکستان جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی پورا 1 مہینہ نہ کوئی ڈرون حملہ ہوا، نہ کوئی دہشت گردی ہوئی ہے. یہ کیا وجہ ہے؟ یہ بہت نظام بگڑ چکا ہوا ہے جن جان پاکستان جی، جسے آپ کی ضرورت ہے. اس وقت پاکستان کو عوام کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ تو گریٹسٹ پنجاب بنا کر اس کی وزیر اعظم بن جائے گی. پہلے تو یہ پورے ٹرائی کرے گی کہ میں پاکستان کی وزیر اعظم بنوں، اور بنا دیں گے بنانے والے. انہوں نے وزیر اعلیٰ نہیں اسے بنا دیا. پھر 1 مرتبہ عورت کی حکمرانی دیکھیں نا. تو یہ کریں گے. آپ لکھ لیں میری بات. یہ آ رہی ہے وزیر اعظم بن کے، کیونکہ لوفروں کا سارا نظام چل رہا ہے. جن جان پاکستان جی آپ کو کیا بتائیں. یہ تو آپ کے سامنے کتنا بڑا سانحہ ہوگا یہ 2 لڑکیوں والا. اصل جو مجرم ہے وہی بیچ میں سے نکل رہا ہے. یہ ہمارے ملک کا قانون ہے. یہ دیکھیں نا یہ کیسی بات ہے کہ ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ مجرم کو فوراً فارغ کرو. اصل جو مجرم ہے جن جان پاکستان جی، جس نے سنگاپور سے اسی کے تو تعلق تھا، وہ پہنچی کیسے ہے یہاں؟ ان کو سزا ملنی چاہیے. مریم اپنا استعفیٰ دو. یہ میں آپ کو بتاؤں، آپ کو استعفیٰ دینا پڑے گا. اسحاق ڈار کو استعفیٰ دینا پڑے گا. یس، شہباز شریف کو استعفیٰ دینا پڑے گا. علی ڈار کو استعفیٰ دینا پڑے گا. یہ بات یاد رکھیں. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. جن جان عمران خان زندہ باد. جن جان پاک فوج زندہ باد. پاکستان پائندہ باد. اوے گولی کیوں چلا رہے ہو؟ بس کرو بدیو پترو، باز آ جاؤ.